खास खबरन पे नार्को टेररिज्मस खिलाफ जम्मू कश्मीर पुलिस मुतहद कईयान कार्रवाईन दौरान आज ताम सठई कामयाबी दिलबाग सिंह। पुलिस माटियोरिस दह किस मौके पे दुरुस्त मुल्क सान जम्मू कश्मीर मज तकरीबन हुंद सान सारवी खुद बड़ तकरीब जवन श्रीनगरस मज शहीद एहलकारन खराज पेश। PDP तरफ श्रीनगरस मज एहतजाजी रैली इसराइलस खिलाफ तो फलस्तीन किस हकस मज मुजाहिरीनो नारेबाजी। नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। दुरुस्त मुल्क सान ये आज जम्मू कश्मीर मज पुलिस माटियोरिस दह किस मौके पे तकरीबन हुंद सांझ करना आव तत सपज सारवी खुद बड़ तकरीब जवन श्रीनगरस मज यथ मज LG मनोज सिन्हा पुलिस सरबराह दिलबाग सिंह तो इंतजामी के जिम्मेदारों पुलिस अहदेदारों तो दोयमो लोको शिरकत कर। अत मौके पे ये शहीद पुलिस एहलकारन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश करना आव तत LG मनोज सिन्हान अत मौके पे वोनमुत नामा सईद हालातन दौरान कईयाहो पुलिस एहलकारों तो अफसरों तरफ पन जू छप दितमित तिहज कुर्बानी यी हमेश याद थावने। येल जन पुलिस सरबराह दिलबाग सिंगन अत मौके पे वोन जम्मू कश्मीर मज अमन अमान कायम करनस मज ये पुलिस तरफ अहम रोल अदा करने तत पुलिस एहलकारों तो अफसरों तरफ पन फरइज अंजाम दिवान जू त कुर्बान करमित सन जिम्मेदारी तिहज कुर्बानी गस रायगा सपदन। पूरे मुल्क में आज के दिन को कमेमोरेशन डे परेड के तौर पे सेलिब्रेट करने की प्रथा शुरू हुई और वो प्रथा आज पूरे साल के दौरान जो सितंबर के महीने से लेकर के अगस्त के महीने तक जो साथी यूनिफॉर्म फोर्सेस के अंदर पुलिस फोर्सेस के अंदर CPOs के अंदर काम करते हैं कि जहाँ जहाँ भी शहादतें मुल्क के अंदर होती हैं हम सब लोग मिलकर के उनको खराज अकीदत पेश करते हैं, उनको श्रद्धा के सुमन अर्पित करते हैं और याद करते हैं उनकी कुर्बानी को कि उन्होंने अपने मुल्क के लिए अपनी जान की आहुति दी, अपने लोगों के लिए अपनी जान की आहुति दी और ऐद करते हैं कि अपने मुल्क की हिफाजत के लिए, अपने लोगों की सलामती के लिए हम हर तरह की शहादत को कबूल करने के लिए तैयार रहेंगे। बहादुर ऑफिसर्स, जवानों, SPOs की शहादत का जिक्र किया। पिछले 30 वर्षों से ज्यादा लंबी जो हमारी जंग, जो दहशतगर्दी की जंग हमारे पड़ोसी की तरफ से जहां पर थोपी गई, उसका डट के मुकाबला करते हुए हमारे 1605 बहादुर ऑफिसर जवानों ने अपनी जान की आहुति दी है। मैं सबको खराज अकीदत पेश करता हूं और इसके अलावा जो बाकी फोर्सेस जिसमें आर्मी, CRP, BSF, SSB और बाकी तमाम जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जहां पर CAPF काम करती हैं, उनके बहादुर जवान भी जो जहां पर काम करते हैं, जिनमें कुछ लोगों ने शहादत अपनी दी। इस साल में कर्नल मनप्रीत आप जानते हैं, मेजर आशीष आप जानते हैं, WSP हमांजू भट्ट को आप जानते हैं और उनके साथ उनका जो साथी प्रदीप हमारा जो आर्मी का जवान था उसकी शहादत को भी आप जानते हैं। 8 जो लोग पुलिस के शहीद हुए उनका मैंने जिक्र किया है। मैं सबको अपनी तरफ से खराज अकीदत पेश कर यह गुलशन ग्राउंड जमिस मज आज अमे हवाले तकरीबी हुंद सांझ करना आमद यथ मज पुलिस जिम्मेदारों, इंतजामी के अफसरों, अवामी नुमाइंदों तो पुलिस एहलकारों तो आम लोगों शिरकत कर। अत मौके पे ये शहीद पुलिस एहलकारन तो अफसरन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश करना आव तत जिम्मेदारों तरफ वन आमद शहीद एहलकारन
ہندن لواحقین ہز خبر اتر تو رش راوٹ پلسچ ذمہ داری یت زن تمن دہ گزارنس مز مشکل ویترن پین پولیس سربراہ دلباغ سنگھن آز زون سری نگرس مز نارکو ٹیررزمس حوالہ کت کران وونمت ات خلاف پولیس طرف خصوصی مہم شروع کرنا آمت یتھ دوران آز تام پولیسس بڑس پیمانس پہ کامیابی حاصل سپز بڑی نکیل اس وقت کسی جا چکی ہے. کل ملا کر کے پچھلے کچھ سالوں کا ذکر کریں تو 39 کے قریب ایسے کیسز نارکو ٹیررزم کے حوالے سے پچھلے کچھ سالوں میں ہمارے سامنے آئے. ان کی تفتیش کو عام تفتیش سے ہٹ کے کیا جا رہا ہے. بہت سارے کیس NIA کے پاس ہیں, کچھ کیس SIA کے پاس ہیں, کچھ کیس SIU کر رہی ہے. ابھی حال فی الحال میں بہت بڑی کامیابی رامبن میں ہمیں ملی جس میں 30 کلو سے زیادہ کوکین کی طرح کا جو مادہ ہے وہ برآمد کیا گیا. اس کی تاریں کپواڑہ سے جڑی, پنجاب سے جڑی, اب اتراکھنڈ تک پہنچ گئی ہیں. تو جو آدمی اس میں آگے یا پیچھے کی طرف دونوں طرف انوالوڈ ہے, ہم نے سب کو پکڑ لیا ہے. اس کے PDP طرف آز سری نگر ہیڈ کوارٹرس پہ اسرائیلس خلاف احتجاجی ریلی ہند سانز کرنا آمت یت مز پارٹی صدر محبوبہ مفتی تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ اسرائیلس خلاف نعرہ بازی کرنا آئی تج فلسطین کس حقس مز نعرہ بازی کرنا آمت یل زن بھارت تو عالمی ادارن پہ زور دن آو تم گھن فلسطینس مز موسوم تو بے گناہ لکن ہند قتل عام بند کرنس حوالہ اسرائیلس پہ دباؤ بڑھاون یت زن مزید جانی نقصان سپدے. یدوے ات موقع پہ مظاہرینو طرف لال چوک کن مارچ کرنچ کوشش کرنا آئی تاہم پولیس طرف یہ کوشش ناکام بنانا آمت. میں 1500 بچے مارے گئے ہیں. ابھی تک ہزاروں کی تعداد میں فلسطین میں بے گناہ لوگ مارے گئے ہیں اور ساری دنیا تماشے دیکھ رہی ہے. جب یوکرین میں 500 بچے 2 سالوں کے اندر مارے گئے تو سارا دنیا جو ہے چیخنے لگا. آج فلسطین میں 1500 بچے, ہزاروں کی تعداد میں لوگ مارے جا رہے ہیں, کوئی بات نہیں کر رہا ہے. ہم دنیا کے ملکوں سے کہتے ہیں کہ آپ اسرائیل پہ دباؤ ڈال کے سیز فائر کرو. اس وقت فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے. وہاں سپلائی بند ہے, وہاں دوائیاں بند ہے, وہاں کھانا بند ہے, وہاں پینا بند ہے, وہاں لوگوں پہ گولیاں چل رہی ہے, بمباری ہو رہی ہے. جو ہولوکاسٹ میں جیوز کے ساتھ ہوا تھا آج اسرائیل وہی فلسطینیوں کے ساتھ کر رہا ہے اور اس کے نتائج آنے والے وقت میں بہت خطرناک ہو سکتے ہیں. دنیا میں آلریڈی بہت دہشت گردی ہے, مگر یہ کرنے سے دنیا میں دہشت گردی جب آپ ناانصافی کرو گے تو لوگ جو ہے اور لوگ بندوقیں اٹھائیں گے اور دنیا میں حالات خراب ہوں گے. اس لیے ہم کہتے ہیں اسرائیل کے ظالموں فلسطین کو خالی کر دو, خالی کرو, خالی کرو, خالی کرو, فلسطین کو خالی کرو, خالی کرو, خالی کرو, گو بیک. یپر بھارتیہ جنتا پارٹی ہند سینئر لیڈر تو جموں کشیر ہند سابق نائب وزیر اعلیٰ کویندر گپتان محبوبہ مفتی ہندس بیانس حوالہ کت کران وونمت ز محبوبہ مفتی پریت وز ملکس تو ملک پالسی خلاف کام کران روزمز تو یہ بیان دت سا لوک گمراہ کرنے کوشش کران. دیکھیے, پورا وشو جانتا ہے کہ کس پرکار سے یہ فلسطین حماس کے لوگوں نے یہ جو اسرائیل پر حملہ کیا ہے اور کس طرح سے بالکل اتیاچار انہی سے شروعات کی تھی. اسرائیل تو اپنا بدلہ لینے کا کام کر رہا ہے. بھارت سرکار جو ہے, جو ہمارا ایک کوٹ نیتی ہے, اسرائیل کیونکہ ہمارا اچھا متر ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں. آتنکواد کے ہم ہمیشہ خلاف رہے ہیں. محبوبہ مفتی وہی کرے گی جو دیش کے خلاف ہوگا. آج جس پرکار سے ان کا پردرشن ہے یہ صاف درشاتا ہے
कि ये आतंकवाद का समर्थन कर रही हैं। इससे पहले भी जो कश्मीर में चाहे जो जमात थी, चाहे हुर्रियत थी, ये सब उन्हीं लोगों का समर्थन करते थे। तो इससे कुछ निकलने वाला नहीं है। आतंकवाद सभी के लिए एक घिनौना अपराध है और पूरे विश्व ने इसको नकारा है। तो मुझे लगता है कि ये अलग से अपनी दुकान खोल करके बैठी हुई है कि हर व्यक्ति शांति व्यवस्था चाहता है, लेकिन जिस प्रकार से ये पिछले दिनों 7 अक्टूबर को ये शुरुआत हुई, कहाँ से शुरुआत हुई, अब ठीक है ये उनके देशों का मसला है, लेकिन भारत तो हमेशा शांति की बात करता है। और प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से फिलिस्तीन और इजराइल दोनों से बातचीत की है, जो अस्पताल में हुआ 500 लोगों की हत्या हुई, किसने की इसकी तो जानकारी अभी नहीं है, लेकिन उसकी भी निंदा की है। मुझे लगता है कि ये आतंकवाद पूरे विश्व के लिए एक हानिकारक है और जिस प्रकार से तबाही हो रही है, इन लोगों के धर्म को साथ ना जोड़ करके ये बात करनी चाहिए कि आतंकवाद के हम खिलाफ। ये बिल्कुल गलत मानसिकता है। भारत आज एक निर्णायक रूप में अपना जो है रोल निभाता है। तो जहाँ तक कश्मीर का सवाल है, कश्मीर की शांति उनको दिखाई नहीं देती तो बाकी क्या देती। डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी हिंद सरबराह गुलाम नबी आजादन आज श्रीनगर मज वर्करन खिताब करान वोनमुत ज जम्मू कश्मीर मज अमन अमान कायम सपदमुत, ताहम असेंबली इंतखाब अमल मज अन्न यम किन आम लोग मुश्किलन मज हेन आमद। रियासत में असेंबली के इलेक्शन नहीं हो रहे। जो आखिरी असेंबली का इलेक्शन है उसे 9 साल हो गए और मेरे ख्याल में जम्मू कश्मीर की तारीख में 75 साल में ये शायद पहली दफा है कि इतने लंबे अरसे तक रियासत में कभी इलेक्शन नहीं हुए। जिन दिनों जम्मू कश्मीर में हालात खराब थे, खूनरेजी थी, लीडर साहिबान सब वादी को छोड़कर भाग गए थे। हमारे बदकिस्मती से हमारे कश्मीरी पंडित साहिबान को भी मिलिटेंसी की वजह से छोड़ना पड़े। वादी लाखों और मुसलमान वादी के हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में चले गए। उस वक्त भी शायद 6 या 7 साल के बाद इलेक्शन हुए, लेकिन आज नॉर्मल हालात इससे ज्यादा कभी नॉर्मल पिछले 30-35 सालों में कभी नहीं थे। उनमें 9 साल से इलेक्शन नहीं हो रहे। ये बड़ी फिक्र की बात है। इलेक्शन न होने का क्या नुकसान? मैं ये नहीं कहता कि आज की इंतजामिया काम नहीं कर रही है। इंतजामिया काम कर रही है, लेकिन ये उनका काम नहीं है। मैं नहीं कहता गवर्नर साहब काम नहीं करते, मैं ये नहीं कह सकता कि ऑफिसर काम नहीं करते, लेकिन हम उनसे वो काम कहने के लिए कर रहे हैं जो उनके लिए, जिसके लिए वो बने ही नहीं है। नाजरीन, कोशिश खबरनाम जारी, ये निमो तजारती वक्फ।